वेलकम बैक वीवर्स। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए लाया हूं मार्वल सीरियल की एक और फिल्म ब्लैक पैंथर वकांडा फॉर एवर। ये फिल्म सन 2022 में मार्वल की एक बेहतरीन फिल्म है और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है रियान कोगलर ने। नाजरीन, इस फिल्म के पहले पार्ट को भी एक्सप्लेन मैं कर चुका हूं और इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो इसको भी देखना मत भूलें। तो अब शुरू करते हैं आज की स्टोरी। फिल्म के शुरू होते ही हमें दिखाया जाता है कि वकांडा मुल्क का राजा, जिसका नाम तिजाला था, एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला हो चुका था। एक ऐसी बीमारी जिसका इलाज वकांडियन के पास नहीं था, लेकिन फिर भी तिजाला की बहन शूरी इसकी जान बचाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही थी। पर तभी शूरी की माँ और वकांडा मुल्क की क्वीन आकर इसे बताती है कि बेटा, अब कोशिश करने का कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि तिजाला मर चुका है। इसके बाद शूरी और इसकी मां रोने लगती हैं और कुछ घंटे के बाद तिजाला यानी ब्लैक पैंथर का वकांडा की रस्म व रवाज के मुताबिक फ्यूनरल कर दिया जाता है। ऐसे ही तिजाला की मौत को 1 साल का अरसा गुजर चुका था, लेकिन 1 साल बाद भी शूरी और कोइन तिजाला की मौत को भुला नहीं पा रही थी। वहीं एक समंदर में वकांडा की रिसर्च बेस वाली शिप पर कुछ वकांडा के साइंटिस्ट वाइब्रेनियम पर रिसर्च कर रहे थे, पर अचानक यूएसए की एक आर्म फोर्सेस वकांडा शिप पर हमला कर देते हैं और वो वहां से वाइब्रेनियम को चुराने की कोशिश करते हैं। लेकिन शिप में वकांडिया के सोल्जर भी इन पर जवाबी हमला करके इन हमलावरों को पकड़ लेते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वकांडा की क्वीन एक आलमी जेनेवा की मीटिंग में शामिल होती है और यहाँ पर दुनिया के सभी मुल्कों के बड़े बड़े लीडर्स आए हुए थे और वो क्वीन से कहते हैं कि वो कैसे वाइब्रेनियम की हिफाजत करेंगे, क्योंकि वाइब्रेनियम बहुत ही कीमती धातु है और वो कहते हैं कि हम आप पर कैसे भरोसा कर सकते हैं कि आप वाइब्रेनियम की हिफाजत कर पाएंगे। जिस पर क्वीन कहती है कि हम वकांडा के लोग पिछले हज़ारों साल से वाइब्रेनियम की हिफाजत करते आ रहे हैं और आगे भी वाइब्रेनियम की हिफाजत करते रहेंगे। इसके बाद क्वीन इन सोल्जर को सामने लेकर आती है जिन्होंने शिप पर हमला किया था और क्वीन सबको वार्निंग देते हुए कहती है कि अगर किसी ने भी दोबारा से वकांडा या फिर वाइब्रेनियम पर बुरी नज़र डाली तो इसका इन्हें बुरा अंजाम भुगतना पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ हम अटलांटिक ओशन में एफबीआई के ऑफिसर को देखते हैं। वो समंदर के अंदर वाइब्रेनियम की तलाश के लिए वहां गए हुए थे। इनके पास जो मशीनें थी वो आसानी से वाइब्रेनियम की तलाश कर सकते थे। अब हमें यहाँ ये पता चलता है कि वकांडा के पास जो वाइब्रेनियम था वो अकलौता वाइब्रेनियम नहीं था, बल्कि अटलांटिक ओशन में भी वाइब्रेनियम मौजूद है। यहाँ अमेरिकन सोल्जर को अपनी मशीन की मदद से वाइब्रेनियम का पता चल जाता है, इसलिए एफबीआई की टीम अपने 2 सोल्जर को वाइब्रेनियम को ढूंढने के लिए समंदर में भेजती हैं। लेकिन कुछ देर बाद इन सोल्जर पर हमला हो जाता है और हमला करने वाले नामोर के सोल्जर थे जिन्होंने सारे अमेरिकन सोल्जर को मार दिया था। इसके बाद वकांडा की क्वीन और शूरी को एक नदी के किनारे बैठकर तिजाला को याद करके रो रही होती हैं कि तभी वो देखती हैं नदी से कोई बाहर आता है जिसे बाहरी की दुनिया के लोग नामोर कहा करते थे। नामोर क्वीन और शोरी से कहता है कि जब से लोगों को वकांडा में आने की इजाज़त दी गई है तब से वाइब्रेनियम के बारे में सब कुछ जान गए हैं और इसलिए अब वो वाइब्रेनियम को पाने के लिए पीछे पड़े हुए हैं, जिसकी वजह से वकांडा के लोगों की ज़िंदगी अब ख़तरे में पड़ गई है। नामोर मज़ीद बताता है कि अमेरिका के पास एक ऐसी मशीन है जो वाइब्रेनियम का पता लगा सकती है, जिसे अमेरिका एक साइंटिस्ट के द्वारा इसे बनाया गया है। इसलिए नामोर क्वीन और शोरी से कहता है कि हमें आपस में मिलकर सारी दुनिया पर हमला कर देना चाहिए और सभी इंसानों को ख़त्म कर देना चाहिए, इससे पहले कि दुनिया वाइब्रेनियम के लिए हम पर हमला करे। लेकिन क्वीन ये सुनकर इनकी ऑफ़र को ठुकरा देती है और ऐसा करने से साफ मना कर देती है। और जैसे ही नामोर ना सुनता है तो वो कहता है कि अगर वकांडा मेरे साथ नहीं मिलना चाहता तो फिर वो इस साइंटिस्ट को पकड़कर मेरे हवाले करें जिसने वो मशीन बनाई है, ताकि नामोर इसको मार सके। और इस काम को करने के लिए नामोर क्वीन को 1 हफ्ते का वक्त देता है और साथ में धमकी भी देता है कि अगर इस साइंटिस्ट को 1 हफ्ते के अंदर इसके हवाले ना किया गया तो नामोर पूरी दुनिया के साथ साथ वकांडा को भी बर्बाद कर देगा। जिसके बाद क्वीन के कहने पर वकांडा की जनरल और शूरी इस अमेरिकन साइंटिस्ट को पकड़ने अमेरिका पहुंच जाते हैं और इन्हें वो साइंटिस्ट मिल भी जाता है। लेकिन इसके बाद इन्हें ये पता चलता है कि वाइब्रेनियम को ढूंढने वाली मशीन को इस साइंटिस्ट ने नहीं बल्कि एक कॉलेज में पढ़ने वाली एक लड़की रेडी विलियम ने बनाया है जो सिर्फ 19 साल की है। जब अकोई और शूरी को इस लड़की के बारे में पता चलता है तो वो दोनों रेडी को अपने साथ लेकर चली जाती हैं और तभी इन्हें पता चलता है कि एफबीआई के लोग इनका पीछा कर रहे हैं और अब एफबीआई के सोल्जर ने इन्हें घेर लेते हैं और इन्हें सरेंडर करने के लिए कहते हैं। लेकिन रेडी विलियम अपने आयरन सूट पहनकर वहां से उड़ जाती है
اور اس کے پیچھے پیچھے اکوئی اور شوری کار اور بائک لے کر وہاں سے فرار ہو جاتی ہیں۔ لیکن اچانک ایک برج پر ٹیری کون کے سولجر ان پر حملہ کر دیتے ہیں تاکہ وہ ریڈی ولیم کو پکڑ کر نامور کے حوالے کر سکیں۔ اس لیے ٹیری کون کے سولجر اور اکوئی کے بیچ لڑائی بھی ہوتی ہے، لیکن ٹیری کون کے سولجر بہت پاورفل ہونے کی وجہ سے اکوئی کو ہرا کر ریڈی اور شوری کو پکڑ کر نامور کے پاس لے جاتے ہیں اور اکوئی وگانڈا کے پاس واپس آ کر سارا واقعہ کوئن کو بتاتی ہے، جس کو سن کر کوئن کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ شوری اور ریڈی کی حفاظت نہ کرنے پر اکوئی کو جنرل کے عہدے سے ہٹا دیتی ہے اور کوئن اب جا کر ناکیا سے ملتی ہے جو پچھلے 6 سال سے وگانڈا میں نہیں تھی۔ ناکیا کو ہر ملک کی پوری جانکاری تھی کیونکہ وہ ہر ملک میں گھس چکی تھی اور اسے ہر ملک میں گھس پیٹ کرنے کا اچھا تجربہ بھی تھا، اور اس لیے کوئن ناکی سے شوری اور ریڈی کو واپس لانے میں مدد مانگتی ہے، جس کے بعد ناکیا ٹیلی کون کنگڈم میں گھس کر وہاں کے کچھ سولجر کو مار کر شوری اور ریڈی کو رہا کروا لیتی ہے اور وہ انہیں لے کر وگانڈا لے آتی ہے۔ اس دوران جب شوری اور ریڈی ٹیری کون میں تھی تو نامور شوری کے سامنے اپنی پرجاتی کے بارے میں یہ خلاصہ کیا تھا کہ ان کی پرجاتی کی عمر 450 سال ہوتی ہے، لیکن اس سے پہلے نامور کی ماتا پتا انسان تھے، لیکن اس وقت گاؤں میں پھیلی بیماری اور بھوک مری کی وجہ سے سبھی گاؤں والوں کی موت ہونے لگی تھی، اور اس دوران گاؤں والوں نے اپنے گوڈ سے دعا کرتے ہیں، جس کے بعد گوڈ ان کے سپنے میں آ کر انہیں ایک پھول کے بارے میں بتاتے ہیں جو ہارٹ شپ ہب کی طرح دکھائی دیتا ہے جو پانی کے اندر ہوتا ہے۔ جب گاؤں کے لوگوں اور نامور کے ماتا پتا کو اس بات کا پتہ چلتا ہے تو وہ اس پانی میں جا کر اس پھول کو حاصل کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ اس پھول کے رس کو نکال کر سبھی لوگ اسے پی لیتے ہیں، لیکن جیسے ہی وہ لوگ اس رس کو پیتے ہیں تو ان کے جسم کا رنگ پوری طرح سے نیلا پڑ جاتا ہے اور ان کے پاس شکتیاں آ جاتی ہیں اور وہ زمین پر رہنے کی بجائے سمندر میں رہنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن نامور کو اپنے ماتا پتا سے ایسی شکتیاں ملی تھی جس کی وجہ سے وہ زمین اور پانی دونوں میں رہ سکتا تھا، اور نامور جب تھوڑا بڑا ہو گیا تو اس کے ماتا پتا مر چکے تھے، اور نامور اپنی ماں کی آخری خواہش کے مطابق انہیں دفنانے کے لیے ان کے آبائی گاؤں جاتا ہے، لیکن نامور وہاں جا کر دیکھتا ہے کہ کچھ انسان ان کے گاؤں کے لوگوں پر ظلم ڈھا رہے ہیں، تو نامور ان سبھی انسانوں کو مار دیا تھا۔ اب اس کہانی کو بتانے کے بعد نامور نے شوری کو اپنا ایک بریسلٹ دیا تھا جو اسٹرائکون کے پھول کی جڑی بوٹی سے بنا ہوا تھا۔ اب ہم واپس پریزنٹ میں آتے ہیں۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ناکی نے شوری اور ریڈی کو ٹیری کون کنگڈم سے آزاد کروا دیا ہے، تو اب نامور اس کا بدلہ لینے کے لیے وگانڈا پر حملہ کر دیتا ہے اور پورے شہر کو برباد کر دیتا ہے، اور ساتھ میں وہ کوئن کو بھی مار دیتا ہے۔ لیکن یہ تو صرف وگانڈینز کے لیے ایک چھوٹا سا نمونہ تھا، اور اب وہ دھمکی دے کر جاتا ہے کہ وہ اگلی بار اپنی پوری سینا کے ساتھ پوری دنیا کو تباہ و برباد کر دے گا۔ اب شوری اپنی ماں کی موت کی وجہ سے بہت صدمے میں ہوتی ہے اور وہ نامور سے بدلہ لینے کا فیصلہ کرتی ہے اور پھر سے آرٹیفیشل ہب بنانے کی کوشش کرنے لگتی ہے، اور وہ نامور کے دیے ہوئے اس بریسلیٹ کی جڑی بوٹی کو اپنے بھائی کے DNA کے ساتھ ملا دیتی ہے، جس کے بعد ایک آرٹیفیشل ہب بن جاتا ہے۔ ہب تیار ہونے کے بعد وہ ہب شوری کو پلایا جاتا ہے، اور اس طرح شوری کے پاس بھی اب سپر ہیروز والی پاورز آ جاتی ہیں اور وہ اب بلیک پینتھر والا سوٹ پہن کر نئی بلیک پینتھر بن جاتی ہے۔ اب یہاں پر ناکیا شوری کو بتاتی ہے کہ نامور کی کمزوری ہیٹ ہے، اور اگر وہ ہیٹ کے کانٹیکٹ میں آئے گا یا پانی سے زیادہ دور تک رہے گا تو وہ کمزور پڑ جائے گا۔ اس کے بعد شوری اپنی سینا کو تیار کر کے نامور کے کنگڈم پر حملہ کر دیتی ہے، جہاں وگانڈینز اور ٹیری کون کے بیچ بہت بڑی جنگ چھڑ جاتی ہے، اور اسی بیچ شوری بلیک پینتھر کے ساتھ نامور کو پکڑ کر اپنے جہاز میں لے آتی ہے، لیکن نامور اپنے ہتھیار کی مدد سے پورے جہاز کو تباہ کر دیتا ہے اور جہاز سمندر کے کنارے گر جاتا ہے، اور اس کے بعد دونوں میں خوب لڑائی ہوتی ہے اور شوری نامور کو پانی میں جانے سے پہلے ہی اس جہاز کو تباہ کر دیتی ہے، جس سے آگ کے شعلوں سے نامور کا جسم کمزور پڑ جاتا ہے، اور شوری نامور کے ہتھیار سے اسے سرنڈر ہونے کا کہتی ہے اور اس لڑائی کو ختم کرنے کا بولتی ہے، جس کو سن کر نامور شوری کے آگے ہار مان جاتا ہے، جس کے بعد شوری اور نامور ایک ساتھ جنگ ختم کرنے کا اعلان کرتے ہیں اور دونوں ریاستیں ایک دوسرے کی دوست بن جاتی ہیں۔ لیکن شوری کو وگانڈا کی نئی کوئن بننا تھا، اور اس کے لیے اسے وگانڈا کی رسم و رواج کے مطابق اسے سب کے سامنے اپنے مقابلے کے لیے کسی ایک وگارڈینز کو ہرانا تھا، مگر اس سرمنی کے دوران شوری غائب ہو جاتی ہے اور اس کی جگہ ایمباکو وہاں لڑنے آتا ہے، مطلب وگانڈا دیش کا اگلا راجہ یہی بنے گا۔ اب آخر میں ہم دیکھتے ہیں شوری ایک بیچ کے کنارے بیٹھی ہوتی ہے، تبھی ناکیا اسے اپنے بیٹے سے ملواتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ میں نے اور تمہارے بھائی تجالا نے چھپ کر شادی کی ہوئی تھی، اور یہ بچہ میرا اور تجالا کا ہے، اور یہاں پر وہ بچہ شوری کو اپنا نام بتاتا ہے، اور اسی کے ساتھ یہ کہانی یہیں پر دی اینڈ ہو جاتی ہے۔